मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी जोश जज्बे से मनाई जा रही है। नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर में नमाज ईद अदा की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने गड़ी खुदा बख्श में ईद की नमाज पढ़ी। ARY न्यूज़ की जानिब से कौम को ईद उल फितर की खुशियाँ मुबारक। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईद उल फितर पर कौम को मुबारकबाद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने भी ईद उल फितर पर कौम को मुबारकबाद दी। मुसल्लह अफवाज का ईद उल फितर पर अहले वतन के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। कराची में सुबह सवेरे बादल बरस पड़े। शहर में कहीं हल्की तो कहीं मूसलाधार बारिश। पंजाब, KP, बलूचिस्तान, GB और आज़ाद कश्मीर में भी आज बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। मुझे ये तजवीज़ दी गई पेट्रोल की मद में 76 रुपए और डीजल की मद में 177 रुपए फी लीटर इजाफा किया जाए, लेकिन मैंने एहसास जिम्मेदारी के तहत पेट्रोल और डीजल की मद में कीमतों के होशरुबा इजाफे की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म का ईद पर कौम के लिए बड़ा तोहफा। शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफा मुस्तरद कर दिया। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मजीद इजाफा न करने और मौजूदा कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। हुकूमत रवां हफ्ते 24 अरब रुपए का इजाफी बोझ खुद बर्दाश्त करेगी। कौम से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, आज खित्ते की सूरत हाल की वजह से आलमी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। तजवीज़ आई कि पेट्रोल 76 रुपए और डीजल 177 रुपए फी लीटर इजाफा कर दिया जाए, जो मुस्तरद कर दी। हुकूमत किफायतशारी और तरक्याती बजट से 69 अरब रुपए की बचत कर चुकी। वादे के मुताबिक किफायतशारी और सादगी मुहिम का आगाज हुकूमत ने खुद से किया और कौमी वसाइल के जिम्मेदाराना इस्तेमाल को यकीनी बनाया। हुकूमती इक़दामात से ज़रूरतमंद तबकात को सहारा मिला। अवाम को कीमतों के कमर तोड़ दबाव से महफूज रखने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। हमें कौम बनकर एहतियात और जिंदगी में किफायतशारी को अपनाना होगा। अशराफिया पर भी जिम्मेदारी है कि इस कार खैर में अपना किरदार अदा करें। मिट्टी का तेल 70 रुपए 73 पैसे महंगा हो गया। नई कीमत 428 रुपए 74 पैसे फी लीटर हो गई। दुबई के बुर्ज खलीफा पर ईद उल फितर के मौके पर खुसूसी लाइव शोज। बुर्ज खलीफा ईद मुबारक के पैगामात रिवायती अरबी डिजाइन के रोशनियों से जगमगा उठा। ये मनाजिर देखने के लिए बुर्ज खलीफा के अतराफ हजारों सयाह और रिहायशी जमा। अमरीका, इंडोनेशिया, मलाइशिया, बांग्लादेश और भारत में भी ईद आज मनाई जाएगी। आलमी यौम आब पर भारतीय नुमाइंदे के बयानात पर पाकिस्तानी सफारतकार अलीना मजीद का करारा जवाब। कहा, भारत की जानिब से दिए गए बेबुनियाद बयानात को अक्सर मुस्तरद करते हैं। सिंध तास मुआहिदा जंगों और सियासी कशीदगी के बावजूद बरकरार रहा है। तास मुआहिदा किसी फरीक को यकतरफा तरमीम या मुअत्तली की इजाजत नहीं देता। पानी को सियासी मकासद के लिए बतौर हथियार इस्तेमाल करना लाखों जिंदगियों के लिए खतरा है। आलमी सालिसी अदालत करार दे चुकी सिंध तास मुआहिदा बदस्तूर नाफिजुल अमल है। भारत मकबूजा कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी और आलमी सतह पर टारगेट किलिंग में मुलव्वस है। पाकिस्तान में फितना खवारिज और BLA की भारतीय सरपरस्ती के शवाहिद मौजूद हैं। पाकिस्तान बैनुल अक़वामी क़वानीन और मुआहिदों की पासदारी के आज़म पर कायम है। ईरान पर हमलों का मकसद रजीम चेंज नहीं था, हदफ न्यूक्लियर हथियारों की रोकथाम है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अमरीकी TV को इंटरव्यू। कहा, ईरान को तामीर नौ के लिए 10 साल दरकार होंगे। ट्रुथ सोशल पर बयान में लिखा, मशरिक़ वस्ता में फौजी अहदाफ के हुसूल के करीब पहुंच गए। मशरिक़ वस्ता में जारी कार्रवाइयां समेटने पर गौर कर रहे हैं। इसराइल, सऊदी अरब, कतर, UAE, बहरीन, कुवैत समेत इत्तेहादियों का हर तरह तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। आबनाए हुर्मुज़ की निगरानी वहां से गुजरने वाले मुल्कों की जिम्मेदारी है। आबनाए हुर्मुज़ की निगरानी मुताल्लिक़ा मुल्कों के लिए आसान फौजी ऑपरेशन होगा। जरूरत पड़ने पर अमरीका मुआवनत करेगा। इससे पहले मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान से मुज़ाकरात हो सकते हैं, लेकिन जंग बंदी का सवाल ही पैदा नहीं होता। जब आप एक फरीक को मुकम्मल तबाह कर रहे हों तो जंग बंदी नहीं की जाती। हमने ईरान की बहरिया और फ़ज़ाइया को तबाह कर दिया।
ایران کا طیارہ شکن حملے کا نظام بھی تباہ و برباد ہو چکا، عسکری لحاظ سے ایران ختم ہو چکا ہے۔ پاکستان ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ شہید علی خامنائی بھی پاکستان کو بہت اہمیت دیتے تھے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان اچھے تعلقات چاہتے ہیں مسلم ملک آپس میں بہتر اور اچھے تعلقات قائم رکھیں۔ دشمن پڑوسی ملکوں سے ہمارے تعلقات خراب کرنا چاہتا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنائی کا نوروز پر قوم کے نام پیغام۔ مجتبی خامنائی نے پاکستان اور افغانستان کے درمیان ثالثی کی پیشکش بھی کر دی۔ کہا دشمن ٹوٹ چکا، ہمارا اتحاد دشمن کو جھکنے پر مجبور کر دے گا۔ ہم نے روزے اور جہاد کو ایک ساتھ جاری رکھا۔ دشمن پروپیگنڈا اور جھوٹ سے ہمیں تقسیم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جنگ میں قوم کو متحد رہنے کی ضرورت ہے۔ ایران نے ترکی یا عمان پر کوئی حملہ نہیں کیا۔ دشمن نے پڑوسی ملکوں کے درمیان اختلاف پھیلانے کے لیے فالس فلیگ کیا۔ امریکہ کا 30 دن کے لیے ایران سے تیل کی درآمد پر عائد پابندیاں ہٹانے کا فیصلہ۔ امریکہ نے بحری جہازوں پر ذخیرہ شدہ ایرانی تیل کی فروخت اور ترسیل کی اجازت دے دی۔ امریکی وزارت خزانہ کا عالمی مارکیٹ میں ایرانی تیل جاری کرنے کا اعلان۔ ایرانی تیل کی فروخت کے لیے قلیل مدتی اجازت نامہ جاری کر دیا گیا۔ امریکی سیکرٹری خزانہ کا کہنا ہے تقریباً 104 ملین بیرل تیل عالمی مارکیٹ میں شامل کیا جائے گا۔ بین الاقوامی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں پھر اضافہ۔ عالمی بینچ مارک برینٹ کروڈ کی قیمت میں 3.5% سے زیادہ اضافہ، تقریباً $113 فی بیرل ہو گیا۔ ویسٹ ٹیکسس خام تیل تقریباً 3.25% مہنگا، فی بیرل قیمت $98 ہو گئی۔ پاسداران انقلاب کے آپریشن وعدہ صادق کی 70ویں لہر کا آغاز۔ پاسداران انقلاب کے مطابق 70ویں لہر میں امریکہ کے 5 علاقائی اڈوں الخرج، الزفرہ، علی السالم، اربیل، 5ویں بحری بیڑے اور اسرائیل میں حیفا، تل ابیب، خدرہ، کریات، اونو، ساویون اور بن آمی میں اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ کارروائی میں میزائل سسٹمز، قیام، اماد اور تھاجمی ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ حزب اللہ نے اسرائیل کے ریڈار سائٹ راسن ناکورا پر ڈرون حملہ کیا۔ عرب میڈیا کے مطابق بغداد میں امریکی فوجی اڈے وکٹوریا کا ڈرون سے حملہ، اڈے میں آگ لگ گئی۔ ایران کے دارالحکومت تہران پر امریکی اور اسرائیلی حملے۔ تہران میں پیروزی اسٹریٹ اور امام رضا ہائی وے کے قریب 2 دھماکے سنے گئے۔ تہران کے بیشتر علاقوں میں فضائی دفاعی نظام فعال۔ امریکی سینکام کا اصفہان میں ڈرون پروڈکشن پلانٹ کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ سینکام کا کہنا ہے امریکی حملوں سے ایران کی دفاعی تنصیبات کو بڑا دھچکا لگا ہے۔ کہا اصفہان میں ڈرون پروڈکشن پلانٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ پورے خطے میں اہداف پر حملہ آور ڈرونز اسی پروڈکشن پلانٹ میں تیار کیے جاتے تھے۔ سینکام نے اصفہان میں ڈرون پروڈکشن پلانٹ کی 3 مارچ کو حملے سے پہلے اور 12 مارچ کو مکمل تباہی کی تصویر جاری کر دی۔ ایران پر حملے کے لیے اماراتی سرزمین کا استعمال برداشت نہیں کریں گے۔ بار بار جارحیت کی صورت میں راس الخیمہ کو نشانہ بنایا جائے گا۔ ایرانی فوج نے متحدہ عرب امارات کو خبردار کر دیا۔ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے کہا خلیج فارس میں ایرانی جزائر کے خلاف حملوں میں اماراتی سرزمین استعمال ہوئی۔ قومی خود مختاری پر کسی بھی حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ جارحیت کے کسی بھی ذریعے پر حملہ کرنے سے گریز نہیں کریں گے۔ پہلے بھی ثابت کر چکے، آئندہ بھی سخت ترین رد عمل ہوگا۔ ایرانی انفراسٹرکچر پر دوبارہ حملے کی صورت میں کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا اسرائیل ایران کے انفراسٹرکچر پر نیا حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ جنوبی پارس گیس فیلڈ پر ہونے والے حملے کے بعد اپنی تیاریاں بڑھا دی۔ ایران کا موقف واضح ہے، انفراسٹرکچر پر حملہ ہوا تو زبردست جوابی کارروائی ہوگی۔ ایران کی فضائی دفاع اور بحریہ کو نقصان پہنچانے کے دعوے غلط ہیں۔ امریکی دعووں کا موازنہ ویتنام جنگ کے دعووں سے کیا جا سکتا ہے۔ ایران نے ایک F-35 طیارے کو نشانہ بنایا۔ ابراہم لنکن پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوا۔ امریکہ اور اسرائیل کی شکست واضح ہے۔ ایرانی فوجی ترجمان نے خبردار کیا اسرائیلی اور امریکی اہلکار دنیا بھر میں غیر محفوظ ہیں۔ دشمنوں کے لیے ہر جگہ خطرہ بڑھ گیا ہے۔ امریکیوں کے لیے تفریحی مقامات، پارکس بھی محفوظ نہیں رہیں گے۔ ایران دشمنوں کو ہر جگہ نشانہ بنائے گا۔
सलमान इकबाल फिल्म्स, ARY फिल्म्स और बिग बैंग फिल्म्स की पेशकश। आग लगे बस्ती में का कराची में रंगारंग प्रीमियर। फिल्म में जरवकस सितारों की कहकशां ने रंग जमा दिया। फिल्म मुल्क भर के सिनेमा घरों में आज रिलीज की जाएगी। फहद मुस्तफा और माहिरा खान की फिल्म ने शायकीन की तवज्जो खींची। फिल्म आग लगे बस्ती में की बैरून मुल्क शानदार नुमाइश जारी। बरतानिया, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और मुत्तहिदा अरब इमारात के सिनेमा घरों में फिल्म आग लगे बस्ती में सिल्वर स्क्रीन की जीनत बन गई। और मीठी ईद के रंग ARY न्यूज के साथ। छोटी ईद पर होगी बड़ी एंटरटेनमेंट। तीनों दिन मौज मस्ती से भरपूर प्रोग्राम। सुबह का आगाज होगा बाखबर सवेरा के साथ। दोपहर 1:03 पर साबिक गवर्नर कामरान टेसोरी करेंगे वसीम बादामी के मासूमाना सवालों का सामना। होशियारियां ईद स्पेशल में होगा हंसना हंसाना और मस्ती का धमाल। स्पोर्ट्स रूम में होगी क्रिकेटर अजहर अली से मुलाकात। ईद के तीसरे दिन प्रोग्राम हमारे मेहमान में अदाकारा रेशम बनेगी अमर खान की मेहमान।